बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ तशरीफ आवरी पर। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है और पूरे मुल्तान के, पाकिस्तान के और मुल्क से बाहर भी मैं अर्ज कर रहा था कि मैं सबसे पहले तो अल्लाह ताला का बेहद शुक्रगुजार हूँ जिसने करम फरमा दिया और जिसमें बहुत से मेहरबानों की दुआएं शामिल हाल हैं, जिन्होंने सदकात के ज़रिए, दुआओं के ज़रिए हौसला अफजाई फरमाई। मैं सबका मिन जुमला दिल की अताह गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आज काफ़ी दिनों के बाद मुल्तान आना हुआ है और आपसे मुलाकात हो रही है, तो एक तो खुशाइंद बात यह है कि जो तज्ज़िये थे और आपके सामने है कि हमारे बहुत से माहिरीन के तज्ज़िये थे कि हुकूमत की कोविड-19 मैनेजमेंट जो है उससे लोग मुतमईन दिखाई नहीं दे रहे थे और वो सिंध की हुकूमत को कोट करते थे, उनके स्ट्रिक्ट लॉकडाउन को कोट करते थे और कहते थे कि पंजाब की हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत ऐसा क्यों नहीं कर रही। और उनके तज्ज़िये के मुताबिक 30 जुलाई जो कि करीब है, पाकिस्तान में 12 लाख के करीब कोरोना से मुतासिर मरीज होने थे और 50,000 के करीब अमवात होनी थी। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ने पाकिस्तान को महफूज रखा और न 12 लाख मरीज हैं और न 50,000 अमवात हुई हैं। जो हुई हैं हमें उनका भी बड़ा दुख है और हम उन मुतासरा ख़ानदानों के साथ इजहार हमदर्दी करना चाहते हैं। मुल्तान में हमारे वाइस चांसलर पासा साहब का सुनकर मैं हॉस्पिटल में था तो पता चला, बहुत अफसोस हुआ। मुझे याद है यहीं मिले थे जब मैं उनको N95 मास्क देने आया था, बिल्कुल ठीक ठाक थे, लेकिन इंसान का पता नहीं होता। होगानी साहब भी हमारे मुल्तान से उनका ताल्लुक़ है और उनका भी हाल ही में इंतकाल हुआ है। अल्लाह ताला उनकी भी मग़फ़िरत फरमाए और जितने डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिक्स हैं, उनको भी अल्लाह ताला, पुलिस के जवान हैं, जितने भी हैं, अल्लाह उन पर करम फरमाए और उनके ख़ानदानों को जी वो अस्पताल में हैं, ज़ेर इलाज हैं। बिल्कुल मेरी दुआ है कि अल्लाह उनको सेहत दे और अल्लाह, उनका पूरा ख़ानदान मुतासिर हुआ, अल्लाह उनको सेहत दे। तो मेरे दोस्तों, ये आज जो हमारी स्मार्ट लॉकडाउन की स्ट्रैटेजी थी वो कारआमद साबित हुई और आज दुनिया ने उसकी तकलीद की है और इमरान खान साहब ने जो एक विजन दिया था, आज दुनिया के बहुत से ममालिक उसकी पैरवी कर रहे हैं। हमारा जो इन्फेक्शन रेट है वो बतदरीज कम हो रहा है, अमवात जो हैं बतदरीज कम हो रही हैं, हॉस्पिटल पर जो प्रेशर था, वेंटिलेटर्स पे जो लोग थे वो बतदरीज कम हो रहे हैं और अल्लाह ने चाहा तो हम अपने कर्व को फ्लैटन करने के करीब हैं। लेकिन 2 इम्तिहान अभी बाकी हैं और मैं आपके ज़रिए अपील करना चाहूँगा मुल्तान, पाकिस्तान और बिलखसूस पंजाब की लोगों से
کہ مہربانی فرمائیں احتیاط جاری رکھیں. عید قربان قریب ہے. ہماری آپ سے گزارش ہے، مؤدبانہ گزارش ہے، احتیاط کیجیے اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے. اور ذرا سی غفلت جو ہے وہ ایک نئے سپائک کی وجہ بن سکتی ہے، اور ذمہ داری کا ثبوت دیجیے. اگلا چیلنج جو ہم نے فیس کرنا ہے وہ ہے ماہ محرم کا. محرم میں عزاداری ہوتی ہے اور ملتان میں تو بڑی زوردار عزاداری کی محفلیں ہوتی ہیں. ہمیں اس کا پورا احترام ہے، ہمیں اس کی اہمیت کا بھی احساس ہے. لیکن علماء سے، مشائخ سے اور جتنے دینی اکابرین ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ ایس او پیز کو بھی اور اپنے طبقے کو محفوظ کرنے کے لیے تعاون فرمائیں گے. کیونکہ اگر ہم سے غفلت ہو گئی تو آج جو ہم اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم نے اس مرض پر ایک بہتر طریقے سے قابو پایا ہے، اور آہستہ آہستہ ہم اپنے ان سیکٹرز کو جو بند کیے گئے تھے ان کو کھول رہے ہیں، کہیں اس میں خلل نہ پڑ جائے. آپ کے سامنے ہیں جو میرج ہال والے ہیں وہ بھی منتظر ہیں کہ ان کی روزی بھی بحال ہو. ریسٹورانٹس جو ہیں وہ بھی منتظر ہیں کہ ان کی کاروبار بحال ہو. جو والدین ہیں وہ بھی خواہش مند ہیں کہ اسکول کالج کھلیں اور ان کے بچوں کی جو تعلیم متاثر ہو رہی ہے اس سے وہ متاثر نہ ہوں. لیکن یہ سارا ڈپینڈ کرتا ہے ان دو چیلنجز پر. اگر ہم نے عید خیریت سے گزار لی اور محرم خیریت سے گزار لیا تو پھر ان سب چیزوں کے امکانات بالکل روشن ہیں. اور اللہ نہ کرے اگر کوئی غفلت ہو گئی اور سپائک پھر ہو گئی تو پھر ہمیں پھر لاچار ہو جائیں گے. تو ایک چیز تو یہ تھی. دوسری چیز جو آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ہندوستان کی کوشش رہی ہے کہ پاکستان کو بلیک لسٹ میں دھکیلے، فیٹف کی بلیک لسٹ میں دھکیلے. اور خدا نہ خواستہ اگر پاکستان بلیک لسٹ میں آ جاتا ہے اس کے ہماری معیشت پر جو بھیانک اثرات ہوں گے اس کا اندازہ آپ مجھ سے بہتر لگا سکتے ہیں. ہماری حد الوسع کوشش ہے کہ ایسا نہ ہو. حکومت وقت نے بڑے ٹھوس اقدامات اٹھائے ہیں، ایڈمنسٹریٹو، لیجسلیٹو. ہم نے ایسے کام کیے ہیں جس سے کہ ہماری خواہش ہے کہ ہم گرے لسٹ میں جو ہمیں پچھلی حکومت سے ملی ہم اس سے نکل پائیں اور ہم وائٹ لسٹ میں پاکستان کو دوبارہ لا کھڑا کریں. اب اس کے لیے کچھ قانون سازی درکار ہے، اور میں نے وہ 8 ایسے قوانین ہیں جس پر ہم نے مشاورت کی ہے لا منسٹری کے ساتھ، فائنانس منسٹری کے ساتھ، جو ہمارا FMU یونٹ ہے ان کے ساتھ، اور ہمارے وہ جو ماہرین ہیں جو فیٹف کے ایشو سے ڈیل کر رہے ہیں، جو منی لانڈرنگ، کاؤنٹر ٹیررزم، ٹیرر فائنینسنگ کے ایشو سے ڈیل کرتے ہیں. ان سے مشاورت کے بعد ہم نے پوری وہ 8 لیجسلیٹو ہم نے جو بلز ہیں وہ تیار کر لیے ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اپوزیشن کو اعتماد میں لینے کے لیے کہا، اور ایک مشترکہ کمیٹی آپ کے علم میں ہوگا وہ معرض وجود میں آ چکی ہے. اس کمیٹی کے 24 ممبران ہیں. اس میں اپوزیشن کی تمام جماعتوں کی نمائندگی ہے، جو مین دھڑے ہیں ان کی نمائندگی ہے، اور اس میں حکومت اور حکومت کی حلیف جماعتوں کی بھی نمائندگی ہے.
उसमें नेशनल असेंबली के मेंबरान भी हैं और उसमें सेनेट के मेंबरान भी हैं। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की ख्वाहिश है कि इस कौमी नौइयत के मसले पर ऑपोजिशन को एतमाद में लिया जाए और उनको बताया जाए कि इस मामले की नौइयत और इसकी अहमियत क्या है। और हमारे पास वक्त की किल्लत भी है, क्योंकि अगर हमने ये कानून साजी वक्त पे न की तो जो APG ग्रुप है, एशिया पैसिफिक ग्रुप, जिसका पाकिस्तान मेंबर है, हमने अपनी अमली इक़दामात उनके सामने रखने हैं और उन्होंने उनको एग्जामिन करके अपनी रिपोर्ट मुरतब करनी है और उस रिपोर्ट को पेश करना है प्लेनरी को, और उस प्लेनरी ने फैसला करना है कि क्या पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान पर हमने ऑब्लिगेशंस नाफिज की थी, क्या पाकिस्तान ने उनको पूरा किया या न किया। तो इसलिए हम टाइम को भी हमें ज़ेनशी करना होगा। अगर हम लेट हो गए और चीज़ हमने दुरुस्त भी कर दी तो शायद वक्त हाथ से निकल जाए। इसी तरह आपके इल्म में है कि ऑपोजिशन ने नैब के कानून पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का जिक्र किया। हमने उनसे कहा कि आइए मिल बैठते हैं, इसको देख लेते हैं, एग्जामिन कर लेते हैं। 5 साल पीपल्स पार्टी हुकूमत में रही, आपके पास मौका था, आप तरमीम कर लेते, आपसे ना हुई। 5 साल नून लीग हुकूमत में रही, आपके पास मौका था, आप न कर सके। तो 10 साल आपके पास मुकम्मल अक्सरियत भी थी और अख्तियार भी था। नैब के कवानीन को अगर आपको दुरुस्त नहीं लगते तो उनमें आप इस्लाह कर सकते थे और बेहतरी ला सकते थे, लेकिन ना हो सका बावजूद। अब आप हमसे तवक्को कर रहे हैं, हम हाजिर हैं और हमने उनके सामने एक प्रपोजल पेश कर दिया है। ये 8 कवानीन है जो फैटफ से मुतल्लिका है और एक कानून है जो नैब का है। हमने ये सारे बिल्स ऑपोजिशन को भेज दिए हैं और 2 दिन का वक्फा किया, हफ्ता इतवार का, ताकि वो उनका मुताला कर लें, वो अपनी क़यादत से मशावरत कर ले और उसके बाद बरोज़ पीर हम शाम को बैठ जाएंगे 5 बजे और इन पर बैठकर गुफ्त शुनीद कर लेंगे। मुझे मेरी जमात ने ये जिम्मेदारी सौंपी है कि मैं उस मीटिंग को चेयर कर रहा हूं और मैं शुक्रगुजार हूं तमाम अपोजिशन जमातों का जो इस कमेटी का हिस्सा भी बनी और वो इंगेज करने के लिए तैयार भी हुई। नेक नियति से हम इस अमल को आगे लेकर चलना चाहते हैं कि अगर उनकी कोई जायज़ शिकायत हैं उनको दूर किया जा सके और अमली तौर पर आगे बढ़ा जा सके। करप्शन फ्री पाकिस्तान हम सब की जरूरत है। हमें मिलकर करप्शन का तदारुक करना है, लेकिन हम ये बिल्कुल नहीं चाहेंगे और हमारी कोई ऐसा इरादा या कोई ऐसी नीयत नहीं है कि हम इसको विच हंटिंग के लिए इस्तेमाल करें। बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, जानदारी से कह रहा हूं और उनके साथ खुले दिल से बैठकर बात करने को तैयार है। अब देखते हैं कि इंशाअल्लाह मंडे को अगली नशिस्त होगी तो उसमें क्या पेशरफ्त होती है। तीसरी चीज जो मैं अर्ज करना चाहता हूं वो ये है कि कल तशरीफ ला रहे हैं अक़वाम मुत्तहिदा के प्रेसिडेंट इलेक्ट। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट इलेक्ट जब इलेक्ट हुए हैं वो तशरीफ ला रहे हैं हमारी दरख्वास्त पर। मैंने उनसे खत लिखा था, उन्हें मेहरबानी फरमाई है और वो तशरीफ ला रहे हैं। उनको बुलाने का मकसद क्या है? उनको आपके इल्म में है कि सेक्रेटरी जनरल को भी दावत दी थी, वो भी तशरीफ लाए थे और सदर जनरल असेंबली को भी दावत दी है
क्योंकि सितंबर के महीने में अक़वाम मुत्तहिदा का 75वां इजलास होना है। मेरी ख्वाहिश है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट इलेक्ट के सामने मकबूजा जम्मू और कश्मीर के हालात रखे जाएं। 5 अगस्त को मकबूजा जम्मू और कश्मीर में मिलिट्री सीज का 1 साल मुकम्मल हो जाएगा। इस 1 साल में जो कुछ हुआ और कोविड-19 की वबा के फैलाव के बावजूद कश्मीरियों को कोई रियायत न दी गई। उनका लॉकडाउन बरकरार रहा, उनकी एक्सेस टू हॉस्पिटल्स एंड डॉक्टर्स में दिक्कत रही, अद्वियात और अस्पतालों तक रसाई में उनको परेशानियां रहीं, सर्च एंड कॉर्डन ऑपरेशंस जारी रहे, निहत्ते बच्चों को न सिर्फ ज़दोकोब किया गया, उनको शहीद किया गया, बच्चियों के साथ ज्यादतियों की दास्तान जारी है, मस्जिदों को ताले लगाए गए और फ्री मूवमेंट, फ्री एक्सप्रेशन की इजाजत न दी गई। और ये बतदरीज हालात वहां बिगड़ रहे हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुसलसल सीज फायर की खिलाफवर्जियां जारी हैं और ह्यूमन राइट्स वायलेशंस जो हैं वो नई हदों को छू रही हैं। तो पाकिस्तान का ये फर्ज है कि हम उन फोरम्स पर जहां के इंटरनेशनल पब्लिक ओपिनियन हमवार होती है, वहां हम इन मजलूम निहत्ते कश्मीरियों का मुकदमा लड़ें। और पिछले दिनों में मैंने दावत दी थी कश्मीर कमेटी के चेयरमैन को और वजीर आजम आज़ाद कश्मीर को, सरदार फारूक हैदर साहब को, और जितनी कश्मीर कमेटी के मेंबरान हैं, ताकि मिल बैठकर हम आपस में तबादला ख्याल कर सकें कि वे फॉरवर्ड क्या है। पिछले दिनों में मेरी एक नशिस्त हुई जिसमें आज़ाद कश्मीर की मौजूदा क़यादत, सदर, वजीर आज़म और दीगर सियासी जमातों के अकाबरीन, जिसमें पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है, पीटीआई है, उनके सरबराहान भी उसमें मौजूद थे। उनसे भी सूरत हाल पर उनका इनपुट भी लिया और जो इक़दामात हम कर रहे हैं और करने चले हैं उन्हें उन पर एतमाद में भी लिया। तो मंडे को इंशाअल्लाह शाम को अपोजिशन से और सुबह को अक़वाम मुत्तहिदा के प्रेसिडेंट इलेक्ट से मुलाकात होगी और इन दोनों अहम इश्यूज पर तबादला ख्याल होगा। आखिरी बात जो करना चाहता हूं वो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं कुछ शुक्रगुजार हूं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का, वज़ीर आला पंजाब का, कि हमारा जो दरीना मुतालबा था उसकी तरफ पेशरफ्त हुई। अब देखिए, नुक्ता चीनी तो बहुत आसान है, की जाती है, की जाती रहेगी, उससे फर्क नहीं पड़ता, बिल्कुल हमारी सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें एतमाद है कि हम जो कर रहे हैं नेक नियति से कर रहे हैं और सच्चाई की मबनी पे कर रहे हैं। ये कोई ख्वाहिश आज की नहीं है। आप 70 से उठा के देख लें इस खित्ते की तारीख को, मरहूम ताज लंगा साहब की गुफ्तगू सुन लें और आगे तक चलता रहा सिलसिला, तो ये ख्वाहिश बहुत लोगों की रही, लेकिन उस पर पेशरफ्त न हो सकी। मुझे याद है कि मरहूमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा भी इस पे पेशरफ्त करना चाहती थी, न कर सकी ख्वाहिश के बावजूद। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब इस खित्ते के हैं, यकीनन उनकी नीयत अच्छी होगी, वज़ीर आज़म रहे मुल्क के, ख्वाहिश थी, पेशरफ्त ना हो सकी।
پیپلز پارٹی نیک خواہشات کے باوجود آگے نہ بڑھ سکی. مسلم لیگ نون اس ایشو پر اتنی قائل نہیں تھی، لیکن جب انہوں نے عوام کے جذبات کو دیکھا تو انہوں نے سیاسی مصلحت کو سامنے رکھتے ہوئے اس کی ظاہراً تو مخالفت نہیں کی، لیکن تفریق پیدا کرنے کی کوشش ضرور کی. اور یہ میں ملتان کے میڈیا کو بارہا کہتا رہا ہوں اور مدد طلب کرتا رہا ہوں، لیکن یہاں بھی ہمارے کچھ دوست ہیں، وہ اس بات کی نزاکت کو اور گہرائی کو یا تو سمجھتے نہیں ہیں یا سرخیوں کی تلاش میں رہتے ہیں. بہرحال سرخیاں لگتی رہتی ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، لگائیے، زور سے لگائیے. ہم اپنی کاوش اور جستجو پر گامزن رہیں گے، کیونکہ یہ ضرورت ہے، اس خطے کی ضرورت ہے، میری اور آپ کی ضرورت ہے، ہمارے بچوں کی آنے والی نسلوں کی ضرورت ہے. کیونکہ تحریک انصاف اس بات کی قائل ہوئی کہ 12 کروڑ کے صوبے کو ایک جگہ سے مینج کرنا فزیکلی ممکن نہیں ہے. ہوتا رہا ہے، ممکن نہیں ہے. ہندوستان میں یہ سوچ اجاگر ہوئی تو انہوں نے عملی اقدامات کیے اور ہم سے چھوٹے پنجاب کو تقسیم کیا. آپ کے سامنے ہے، پنجاب بنا، ہریانہ ہوا، ہماچل پردیش ہوا. آپ کے علم میں ہے کہ جب اتنا شور مچا، وہاں کے کہاں ہو، دارالخلافہ کدھر ہو، تو سیاسی مشکلات کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے دونوں صوبوں کا دارالخلافہ ایک ہی جگہ پہ رکھ دیا. چندی گڑھ جو ہے وہ دونوں صوبوں کا دارالخلافہ ہے. وہاں گورنر پنجاب کا بھی بیٹھتا ہے اور ہریانہ کا بھی بیٹھتا ہے. چیف منسٹر ہاؤس وہاں 2 ہیں، گورنر ہاؤس 2 ہیں. عجیب بات ہے نا، سیکریٹریٹ 2 ہیں ایک شہر میں، صوبے 2 ہیں. کئی دفعہ یہ پولیٹیکل کمپلشنز کے تحت یہ چیزیں کی جاتی ہیں. میں آپ کو ہندوستان کی مثال دے رہا ہوں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے پہلے اس کی اہمیت کو عمران خان صاحب نے سمجھا، اور مجھے اس بات کا اعزاز ہے کہ میں نے ان کو ذہنی طور پر قائل کیا کہ اس کی ضرورت ہے، اور وہ اس بات کی گواہی دیں گے. اور جب وہ قائل ہوئے تو انہوں نے اس کو منشور کا حصہ بنایا. جب منشور کا حصہ بنایا تو ہم نے اس پر کیمپین کی، اور پھر مجھے انہوں نے اعزاز بخشا جب پارٹی کا مینیفیسٹو لانچ ہو رہا تھا میریٹ ہوٹل اسلام آباد میں، تو مجھ سے ہی انہوں نے اعلان کا مجھے اعزاز دیا. الحمدللہ اس کے بعد ہم آگے بڑھے، اور آگے بڑھنے کے بعد آپ بھی اکثر یہاں پریس کانفرنس سے سوال کرتے رہے کہ کب بنے گا سیکریٹریٹ. تو اللہ نے چاہا اس پہ پیش رفت ہوئی ہے. آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ پنجاب میں اور کئی زاویوں سے رکاوٹیں ہیں، تھیں، رہیں گی. اگر اتنا آسان ہوتا تو ہم سے پہلے ہو چکا ہوتا. آسان نہ تھا، نہ ہے، لیکن ہم اپنی جستجو جاری رکھے ہوئے ہیں. اور اللہ نے کیا کہ عمران خان صاحب کو، موجودہ تحریک انصاف کو اللہ نے یہ پیش رفت کا اعزاز بخشا. میں شکر گزار ہوں ان جتنے ممبران تشریف فرمائے ہیں، قومی اسمبلی کے، صوبائی اسمبلی کے، پورے جنوبی پنجاب کے. میں تو اپنی پارٹی کے علاوہ اوروں سے بھی درخواست کروں گا کہ وہ بھی اس مسئلے پر ہم کلام ہو جائیں، ہم آواز بنیں، کیونکہ ان کے مفاد کی بات ہے. حکومتیں تو آتی جاتی رہتی ہیں، یہ ایک دیر پا چیز ہے. اس کا فائدہ پورے خطے کو ہوگا، آنے والی نسلوں کو ہوگا. تو اس پہ پیش رفت ہوئی، تعیناتیاں ہو گئیں. چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب، چیف سیکرٹری آئی جی ساؤتھ پنجاب کی جی میں سمجھتا ہوں، مجھے اتنی انگریزی آتی ہے. میں اس کے باوجود کہہ رہا ہوں چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب، میں اس کے باوجود کہہ رہا ہوں
चीफ आईजी साउथ पंजाब। क्यों कह रहा हूं? क्यों कह रहा हूं? क्योंकि मैं इसलिए कह रहा हूं कि हम चाहते क्या हैं? हम चाहते हैं कि पुलिस के मामलात के लिए लाहौर ना जाना पड़े। जो यहां साउथ पंजाब के एडिशनल आईजी कह लें, आईजी कह लें, उनको इतना बाख्तियार किया जाए कि यहां के मसाइल को यहीं हल कर सके। मैं चाहता हूं कि एडिशनल सेक्रेटरी, अगर आप कहना चाहते हैं, साउथ पंजाब को इतना बाख्तियार कर दिया जाए कि तालीम का मामला है, सेहत का मामला है, लोकल गवर्नमेंट के मामलात हैं, वो यहीं बैठ के हल हो जाएं। मुल्तान में हो, देरा गाजी खान में हो, बहावलपुर में हो, लाहौर से रजू ना करना पड़े तो फायदा है। और उसके लिए रूल्स ऑफ बिजनेस के लिए अमेंडमेंट दरकार है, और वो भी फाइल मूव हो चुकी है। और मैं गुजारिश करूंगा चीफ मिनिस्टर साहब उस्मान बुज़दार साहब से कि उसको एग्जामिन करके उसको अमली शक्ल दें, और वो दे रहे हैं इंशाअल्लाह, ताकि इफेक्टिवली वो लोगों को ग्रास रूट लेवल पर उनके मसाइल, डेवोल्यूशन ऑफ पावर का जो कॉन्सेप्ट है उसको सामने रखते हुए लोगों के मसाइल को वो हल कर सके। इसके साथ साथ सेक्रेटेरिएट्स मुल्तान, बहावलपुर को अमली शक्ल दी जा सके। अब इसमें भी आप जब देखते हैं कि आप ऑफिसर्स को देखें, उनके लिए दफातर कितने दरकार हैं, रेजिडेंसेस कितनी दरकार हैं, तो न बहावलपुर में गुंजाइश है मुकम्मल तौर पे सबको समोने की, न मुल्तान में गुंजाइश है। हिसाब करके देख लें आप, इंफ्रास्ट्रक्चर ही आपके पास इस वक्त नहीं है। तो इसलिए ये एक ट्रांजिशन का पीरियड है। इस ट्रांजिशन में हम चाहते हैं कि जल्द अज जल्द इसको अमली जामा पहनाया जाए। और अब तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी के जरिए पेपरलेस टेक्नोलॉजी आ गई है, वीडियो लिंक्स, जूम टेक्नोलॉजी के जरिए अब तो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस वीडियो लिंक्स पे हो रही हैं। तो जरूरी नहीं है कि आपको फिजिकली यहां मौजूद होना होगा। आप मुल्तान बैठ के डीजी खान को, बावलपुर को एड्रेस कर सकते हैं। आप बावलपुर बैठ के मुल्तान और डीजी खान और उच्च और बावल नगर के इश्यूज को अंडर कर सकते हैं, बिकॉज टेक्नोलॉजी अवेलेबल आ गई है। उस टेक्नोलॉजी को हम बरूएकार ला सकते हैं, लेकिन हम उससे आगे जाना चाहते हैं। और मैं आपको यह कह रहा हूं कि इंशाअल्लाह तहरीक इंसाफ का यह इरादा है कि हम इस प्रोसेस को इतना आगे लेकर जाएंगे कि कोई माई का लाल इसको रिवर्स ना कर सके। चाहे कल कोई हुकूमत आ जाए, इंशाअल्लाह ये अब रिवर्स नहीं हो पाएगा। उसके लिए मेरी ये ख्वाहिश भी है और मैंने दरख्वास्त भी की है कि जनूबी पंजाब के लिए एक अलहदा पब्लिक सर्विस कमीशन कायम किया जाए, ताकि यहां की जो मुलाजमतें हैं वो यहां के लोग अप्लाई कर सकें, उनको गेज किया जा सके और उनको अकोमोडेट किया जा सके, और यहां की महरूमी कम हो। इसी तरह हमारी ख्वाहिश है, जब तक कि सूबा बनता है उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट दरकार है, और उसको वक्त लगेगा, क्योंकि किसी के पास टू थर्ड मेजॉरिटी अब पहले होती थी 2। पीपल्स पार्टी ने उसमें मजीद मुश्किल पैदा कर दी। पहले आपको चाहिए थी 2/3 मेजॉरिटी कौमी असेंबली में, 2/3 मेजॉरिटी आपको चाहिए थी सेनेट में। यह था आइन की तरमीम। पीपल्स पार्टी ने उसमें और मुश्किल पैदा कर दी। क्या कि 2/3 मेजॉरिटी चाहिए उस सूबे से जिस सूबे ने तकसीम होना है। जरा आप देखें, ये आसानियां पैदा करने वाले हैं और जनूबी पंजाब की बात करने वाले हैं, लेकिन कानून साजी ऐसी कर दी कि और मुश्किल कर दिया। अब आपको 3 जगह 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, पंजाब में, नेशनल असेंबली में और सेनेट में, और किसी के पास नहीं है, तो उसको टाइम लगेगा। लेकिन हमारी ख्वाहिश ये है, और इंशाअल्लाह सीएम से भी बात हुई है, फाइनेंस मिनिस्टर से भी बात हुई है, और उस पे उन्होंने अपनी आमादगी का इजहार भी किया है कि आने वाला जो पंजाब का बजट हो उसमें जो सालाना तरक्याती प्रोग्राम मुरतब किया जाए
وہ جنوبی پنجاب کا سالانہ ترقیاتی پروگرام کا علیحدہ ایک کتاب چاہو علیحدہ، اور پورا اے ڈی پی جو ہے جنوبی پنجاب کا علیحدہ ہونا چاہیے. یہ ہم خواہش کرتے ہیں تاکہ جو ملتان کو، بہاولپور کو اور دہلی غازی خان کو ماضی میں دیا جاتا تھا اور دوران سال پیسہ منتقل ہو جاتا تھا لاہور یا کسی اور جگہ، وہ ایسا نہ ہو پائے. رنگ فینسنگ جو ہے وہ ہو سکے اور پاپولیشن کے مطابق جو ہے وہ، اور بیکورڈنس کی سبونشن کو سامنے رکھتے ہوئے پلاننگ کی جا سکے. یہ ایک بہت بڑی ٹرانزیشن ہے، یہ بہت بڑی ٹرانزیشن ہے. شاید لوگ ابھی تک اس چیز کو اس گہرائی سے سمجھ ہی نہیں پائے جتنا بڑا یہ قدم اٹھایا گیا ہے. لوگ اس کو ہنسی مذاق میں لے رہے ہیں، لوگ اس کو الجھائے ہوئے ہیں ملتان بہاولپور میں، ادھر بنے گا ادھر بنے گا، ہو رہے ہیں. خدا کے لیے گرو اپ، میچور ہوں اور دیکھیں کہ اس کی ڈیپتھ کیا ہے، اور اس کی ڈیپتھ کو انڈرسٹینڈ کریں کہ اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں، ایڈمنسٹریٹو امپلیکیشنز کیا ہیں، اس کی گورننس کی امپلیکیشنز کیا ہیں، اس کی پولیٹیکل ریسٹرکچرنگ کی امپلیکیشنز کیا ہیں. دیز ہیو ٹو بی انڈرسٹوڈ. اور آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، بیچ میں شرارتی بھی ہوں گے. میں بات مکمل کر رہے تھے، مجھے پتا ہے آپ کو جلدی ہے، میں جواب دے دوں گا، فکر نہ کریں. ٹھیک ہے، تو اس چیز کو سمجھیں. آپ کی تو روز سنتے ہیں بھائی. چلے آپ سنا دیں. جی فرمائیں. ہو گئی. آپ کی قیادت میں جو ملتان کے عوام نے مینڈیٹ دیا پی ٹی آئی کو، وہ بہاولپور نہیں دیا، اور نیکسٹ ٹو چیئرمین آپ ہیں، وائس چیئرمین ہیں آپ پی ٹی آئی کے. سیکریٹریٹ کا بہاولپور جانا، ملتان کے عوام اس طرح کا شکار ہے. کیا اتحادیوں نے، سر ایک منٹ، کیا اتحادیوں نے عمران خان کو سیاسی طور پر بلیک میل کر کے؟ نو. پہلی بات تو یہ، میں آپ سے اتفاق ہی نہیں کر رہا. آپ کا سوال ہی غلط ہے. میں اس سوال سے اگری نہیں کرتا. سیکریٹریٹ ملتان اور بہاولپور میں ہوگا. آپ کا سوال کی بنیاد ہی غلط ہے. سن لے رہا یار دیکھیں بات سنیے. یہ پریس کانفرنس ہے، مذاکرہ نہیں ہے. ٹیک اٹ ایز اے پریس کانفرنس. آپ نے سوال کیا، میں جواب دے رہا ہوں. ان نے سوال دے دیا، میں جواب دے رہا ہوں. آپ نے سوال ہوگا، میں جواب دے دوں گا. اٹس ناٹ اے ڈیبیٹ، اٹس اے کوشچن آنسر سیشن. ٹھیک ہے، انہوں نے سوال کیا، ان کا حق ہے، میں تسلیم کرتا ہوں، میں جواب دے رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں سوال کی بنیاد غلط ہے اور یہ ایسا نہیں ہوگا. ہم نے کیا فیصلہ کیا؟ دیکھیے 3 طریقے ہیں کسی چیز کے فیصلے پہ آنے کے لیے. ایک، اتفاق رائے ہو جائے. سب سے افضل طریقہ یہ ہے. اگر اتفاق رائے نہ ہو تو جمہوریت کیا کہتی ہے؟ اکثریت کی بات کو فوقیت، اہمیت دی جائے. یہی کہتی ہے نا جمہوریت. ہم کہہ رہے ہیں اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جنوبی پنجاب کا سیکریٹریٹ تو چھوٹی چیز ہے. دارالخلافہ اگر بننا ہے نا، صوبہ بنے گا تو دارالخلافہ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہوگا نا جی. جیسے لاہور ہوگا پنجاب کا، تو جنوبی پنجاب کا جو دارالخلافہ ہے، یہ فیصلہ جو جنوبی پنجاب کی پہلی منتخب اسمبلی ہے جس کے پاس یہ مینڈیٹ ہوگا، یہ فیصلہ وہ کرے گی. یہ فیصلہ وہ کرے گی اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم اپنا موقف، اور یہ فیصلہ چند لوگ نہیں کریں گے، یہ پورا جنوبی پنجاب کا وسیب جو ہے اس میں انوالوڈ ہوگا، اور انشاءاللہ اس کا مناسب فیصلہ ہوگا. اور مناسب سے میری مراد ہے میرٹ پہ، تاریخ اور ہر پہلو کو دیکھا جائے تو میری رائے میں ملتان کی اہمیت ہے اور اس اہمیت سے کوئی انکار کر نہیں سکتا. ون ایٹ اے ٹائم. I don't care.
یار مجھے پتا ہے یار موٹر کو میرا الیکشن میں خود لڑوں گا, آپ نے نہیں لڑنا میرا, فکر نہ کریں, آپ فکر نہ کریں, آپ فکر نہ کریں یار. عوام ہے نا, آپ اس وقت جرنلسٹ بیٹھے ہیں تو آپ کریں نا. تو ایک سیکنڈ تو بھائی جان نیاز صاحب, آپ کا کیس, آپ کے کیس سے میں متفق ہوں, آپ کا میرا ایک کیس ہے, ایشو کوئی نہیں ہے. میں آپ سے اگری کر رہا ہوں نا بھائی. چھوڑ دیا نہیں, 2 سیکریٹریٹ بنے گے, ہاں ٹھیک ہے, ہاں, اور دارالحکومت کا فیصلہ سب کرے گی, ٹھیک ہے سر. یس. اب مجھے یہ بتا دیں فزیکلی ایک سیکریٹریٹ کا عملہ یہاں بیٹھے گا, اگلے 3 دن وہ عملہ, وہ سارا عملہ اٹھا کے وہاں جائے جی گا, نہیں اور وہ سارا عملہ اٹھا یار نیاز صاحب خدا کے لیے, نیاز صاحب سن لیجئے پریکٹیکلی یار, دونوں جی دونوں مطلب ہے جو دیکھیے ہر ڈپارٹمنٹ کا اپنا ہیڈ ہوگا, ٹھیک ہے نا, ایجوکیشن کا ہوگا, ہیلتھ کا ہوگا, ٹھیک ہے نا, سب ہوگا, پولیس کا ہوگا, ہر ڈپارٹمنٹ کا, وہ اپنے ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کرے گا اور وہ کام کرے گا, ٹھیک ہے نا, نمبر 1. نمبر 2, سوال یہ ہے کہ پورا عملہ نہیں جائے گا بھائی جان. آج عملہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ ود ماڈرن ٹیکنالوجی اینڈ پیپر لیس ٹیکنالوجی وہ وہیں بیٹھ کے بھی کام کر سکتے ہیں. اٹ از پاسبل. اور نہیں یار, آپ سمجھتے ناظر صاحب, یہی تو سمجھنے کی کوشش کریں نا میرے بھائی. رولز آف بزنس میں جب چینج ہوگا, اور یہ اتنی بڑی چینج ہوگا جس کا آپ کو اندازہ نہیں ہے میرے بھائی. جسٹ بی کام اینڈ دیکھو یار, ایک چیز ہوئی ہے, اس کو عملی شکل بننے دو, پہنانے دو. یہ وہی ہے کہ جو ماضی میں ہم اسی میں الجھے رہے اور پیش رفتی نہ ہو سکی. میں عرض کر رہا ہوں یہ ایک اچھی شروعات. چیف سیکرٹری نے واضح طور پر یہ کہا ہے, آپ کی جو جتنی بھی اس معاملے میں ایفرٹس ہیں, ہم آپ کی تمام ایفرٹس کی, آپ کی بھرپور جو کوشش ہے اس کو خراج تحسین. شکریہ. دوسری بات یہ ہے سر, آخر ہمارے 6 MNA ہیں, 12 MPAs ہیں, ان کا 1 MNA ہے. آخر ایسا کیا وجہ ہے؟ دیکھیں بات سنیں, دیکھیے میں سوال سمجھ گیا. چلیے, آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ حکومت کو بھی آپ کی پارٹی کو بھی جھکاؤ ادھر کرنا پڑا؟ 100 کلومیٹر کا سفر ہے, سن لینا 100 کلومیٹر یار, سن تو لینا ضرورت کیا تھی یار, سن تو لینا. یہ تو وہ سوال ہے جو پہلے بھی آ چکے ہیں. دیکھیں بات سنیں, تعداد کی بات نہیں ہے. ملتان کے 6 MNA اور ملتان کے جتنے MPAs ہیں سارے متفق ہیں ملتان پر, کوئی ابہام نہیں ہے. کلیئر ہوگی بات, کلیئر ہوگی. جتنے ہم بیٹھے سب ملتان پر قائل ہیں. لیکن بات کیوں نہیں مانی جا رہی؟ یار دیکھیں, سوال کریں, جواب تو لینا بھائی جان. پینک نہ کریں نا. I'll tell you why. دیکھیے, ایک عنصر ہے اور اس کا اعلی کار مت بنی ہے پلیز, جو تقسیم کر کے اس سارے منصوبے کو کھٹائی میں ڈالنا چاہتا ہے. مجھے اس کا علم ہے, ٹھیک. ناؤ وہ اس کو رنگ دے رہے, او جی دیکھو جی یہ ہو گیا, یہ زیادتی ہو گئی, ٹھیک ہے جی. بہاولپور جاتے ہیں, کہتے ہیں بہاولپور زیادتی ہو گئی. ملتان آتے تھے, ملتان بڑی زیادتی ہو گئی. دے آر پلئنگ ون اگینسٹ دی ادر. پلیز سمجھنے کی کوشش کریں. دے آر پلئنگ ون اگینسٹ دی ادر. اس ٹریپ میں مت آئیں. ہم نہیں آئیں گے, ہم نہیں آئیں گے انشاءاللہ. ہم اس پہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے اور اس کو ریزالو کریں گے. اور دیکھیے, سارے جنوبی پنجاب کو کیری کرنا ہے. ہم اس خطے کی بہتری کے لیے کوشش کر رہے ہیں. اگر ہم یہ کر دیں اور بہاولپور میں اس کے اپنا لوگ کہیں کہ جی ہمارا اس میں کیا فائدہ ہے, تو وہ بھی ہمیں سوٹ نہیں کرتا. ملتان کے لوگ کہیں ہمارا کیا فائدہ ہے, یہ بھی ہمیں سوٹ نہیں کرتا. ڈیرہ غازی خان کے لوگ مطمئن نہ, وہ بھی سوٹ نہیں. یار سب کو منا کر ساتھ لے کر چلنا ہے اور چلیں گے, اور انشاءاللہ یہ ہم ان چیزوں پر اوور کم کر لیں گے. آگے چلیں جی. سر دیکھیں, پہلے ملتان کے لوگوں میں اتنا اضطراب نہیں تھا. آپ الیکشن کی بات کر رہے ہیں, یہاں پر صاحب کے آپ کے ووٹر بھی بیٹھے ہیں. مانتا ہوں,
बड़ा खुद ही हम भी आपको इलेक्शन लड़ाते हैं, इलेक्ट करते हैं, हमारे इख्तियार में बिठाते हैं, आपके लिए पर्चे भी भोगते हैं। यहाँ पर 9 शहादतें दी हैं मेरे मुल्तान ने आपको, बिल्कुल जी, जलसों में, तो उसका हक नहीं है तो हम बात नहीं करेंगे तो वो क्या करेंगे? सर इसको तो हम इत्तेफाक कर रहे हैं यार। प्लीज सर मेरी बात सुनिए। इस तरह कहाँ से शुरू हुआ? आपके एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के सारे पंगे का सबब क्या सुने, देखिए 2 दिन पहले तर्जमान वजीर आला सुमेरा वो अपना एक बयान देती है, बहावलपुर से वो बयान के वज़ीर आला की सेक्रेटरी की अहम ही है, वो सारा कुछ ही वो यार देखिए, सुन ले मेरे भाई, अच्छा सुन ले, आपका हक, उस हक को यार सुन लो ना, या सुन ले, आप शहरी का हक है, आप बिल्कुल उसका बात करें। देखिए ये अभाम लोग पैदा करते रहेंगे यार। एक सेकंड यार, बात सुन यार, एक सेकंड यार, सुन ले, बोर्ड यहां भी लग गया है। और नहीं यार, प्लीज सुन ले। देखिए यार, अब देखिए इस बात को आपने कर लिया, अब इसको देखिए, अब इसमें बहस का देखिए, आपने बात कर ली है, मैं आपका बात समझ गया हूं। मैं आपको कह रहा हूं अभाम पैदा किया जा रहा है बवजू, नंबर 1। नंबर 2, हम उस अभाम का शिकार नहीं होंगे यार। और भाईजान तो आपको एक सेकंड ना यार, ठहरो ना एक चीज की वजाहत करते हैं जी। ये बताएं कि सेक्रेटेरिएट भावलपुर में होगा, मुल्तान में कैंप ऑफिस होगा, सिर्फ ये बताओ। जी नहीं। एक सेकंड सर, क्या है सब देखें भाईजान, सॉरी, नो सर। और यार सुन, यार मेरी बात सुन यार, न्याजी साहब देखिए, अब देखिए मैं बहस तो नहीं करने आया ना, आपने सवाल किया, मैं जवाब दे रहा हूं। मैं अर्ज कर रहा हूं एक समरी मूव हुई, मैंने तो मूव नहीं की। उस समरी में आप पढ़ ले, लिखा हुआ है सेक्रेटेरिएट साउथ पंजाब मुल्तान / बहावलपुर, ठीक है, ये समरी है यार, मैंने तो मूव नहीं की, तो उसका जवाब आ गया। सर देखो, मैं कह रहा हूं जवाब आ गया ना। अब देखिए, अब इसको हमने और बेहतर करना है, और इंशाल्लाह इस अभाम को हम और दूर करेंगे। हम यार मैं समझ, पहला नोटिफिकेशन जो है उसके बाद दूसरा नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। मैं भाई मौका मिलेगा तो समझाऊंगा ना, मैं तो अस्पताल से आज पहली दफा आया हूं भाईजान, मौका मिलेगा तो करेंगे ना, लेकिन करेंगे उन बयानों के बाद इनको चुपना पड़ता है यहाँ पर। ये इंशाल्लाह सुने, कोई मसला नहीं है। एक सेकंड यार, बात सुने, आपके साथ आप चीफ सेक्रेटरी को बिठा के भी बुला ले, अच्छा ओके, इंशाल्लाह, ओके, गुड आइडिया, कोई मसला नहीं है। यार सुन ले, देखिए बात सुने, अब देखिए वो तो आप जो मर्जी कहते रहे, हमारे लिए देखिए एक सेकंड, देखिए बात सुने। अब मैं हैरान हूं कि आप इनको अपना वकील भी बना रहे हैं, तो तस्दीक ना करें इनकी, आप ये आपकी वकालत, देखिए प्लीज ऐसा ना करें। आप देखिए जितने मुल्तान के एमपीएस हैं या एमएनएस हैं, जितने जो अब मौजूद हैं या नहीं मौजूद, मैं सबको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं। हम सब यकसुई से वही बात कह रहे हैं जो आपकी दिल की आवाज है। आपका और हमारा मुकदमा एक है, फर्क नहीं है, ठीक है जी, क्लियर हो जाएं। हमारी और यार होगी ना भाईजान, हमारी और आपकी मंजिल ही एक है, खत्म, आगे चले। थैंक यू। हो जाएगा इंशाल्लाह, थैंक यू, कोई होगा, ठीक हो जाएगा। हाँ सुन ले यार, अच्छा सुन ले ना। पहली बात तो ये ऐसी है जिसका मैं
اتنی نان سیریس گفتگو ہے، اس کا میں جواب بھی نہیں دینا چاہتا. میری نظر میں یہ اتنی نان سیریس اور بے معنی گفتگو ہے، نمبر 1. نمبر 2، اگر یہ بات ہے تو پرسوں جو کمیٹی بنی ہے جس میں جتنی ملک کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اسمبلی کے اندر، اس میں پیپلز پارٹی ہے، اس میں نون لیگ ہے، اس میں JUI ہے، اس میں MQM ہے، اس میں باپ ہے، اس میں مختلف پارٹی ہیں، PTI ہے، ان ساری پارٹیز کی عمران خان کی کمیٹی کا چیئرمین میں ہوں، تو جواب تو مل گیا.